याद आइए दोस्तों, इस प्रोग्राम को याद रखिएगा, इस ला इलाहा इल्लल्लाह का मकसद ये नहीं है कि हम हिंदुस्तान में ला इलाहा का कोई मुल्क कायम करना चाहते हैं। हम ला इलाहा के जरिए हिंदुस्तान के तिरंगे में वफा का रंग भरना चाहते हैं। अपने हाथों को बुलंद करके एक बार वापस बुलंद कीजिए हाथों को। ला इलाहा तेरा मेरा रिश्ता क्या, सारे उलमाए किराम सलामत रहे आप। बैतुल मुक़द्दस में जिंदाबाद है। और याद रखना, ये हमारे भारत के तिरंगे में हरा रंग यही बताता है कि जब तक तिरंगा लहराता रहेगा, ये लहरा करके बताएगा कि ये भारत उस मुल्क का नाम है कि जहां हर रंग और नस्ल के लोगों को, हर मजहब पर अमल करने वाले लोगों को बराबर का हक हासिल है। और उसी हक को हासिल करके आज हम यहाँ यूनाइटेड मिल्ली फोरम के जरिए अपने मजलूम फिलिस्तीनियों से मुर्दाबाद इस्राइल हिज़्बुल्लाह के बानी हजरत नसरुल्लाह ने भी कहा कि फिलिस्तीन के सुन्नी भाइयों, याद रखना, जब तक हमारी रगों में खून का आखिरी खतरा भी बाकी है, तुम अकेले नहीं हो। और याद रखना, दुश्मन सबसे ज्यादा जो घबराता है वो तुम्हारा इत्तेहाद है। रेडी? मौलाना साहब, क्या कहना चाहोगे आप? आज आर्लिन हॉल में प्रे मीटिंग रखी गई थी और फिलिस्तीनियों के लिए दुआ की गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। एक इंसान होने के नाते हमेशा मज़लूमों की हिमायत करनी चाहिए और ज़ालिमों की मुखालफत करनी चाहिए। फ़लस्तीन में इस वक्त जो कुछ जुल्म बर्बरियत ढाई जा रही है, उसकी वजह से हम सब के दिल रंजीदा हैं। इसी को लेकर आज मुमरा में ये दुआइया मजलिस रखी गई थी। बहैसियत मुसलमान हमारा ये अक़ीदा है कि अल्लाह से मांगने के ज़रिए उसकी मदद उतरती है। दुआ मोमिन का हथियार व औज़ार है। जो मांगने का सलीक़ा है, मांग कर देखो दरे करीम से बंदे को क्या नहीं मिलता। इसी जज्बे के तहत आज यहाँ लोग जमा हुए कि फ़लस्तीनी मुसलमान भाइयों बहनों के लिए दुआ करें। और उसी के ज़िम्न में यहाँ कई मुअज़्ज़ज़ हज़रात थे, हमारे डॉक्टर सलीम खान साहब, हमारे अल्लामा अली असगर हैदरी साहब, मौलाना अनीस अशरफ़ी साहब और ख़ुद ये बंदा मोहम्मद उमरैन महफूज रहमानी। मुत्तहिदा मिल्ली फ़ोरम की जानिब से ये दुआइया मजलिस मुनक़द हुई, जिसके ज़रिए स्पीकर हज़रात ने ये पैगाम दिया कि हम फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ इजहार यकजहती करें, इसराइल की तरफ से होने वाले जुल्म की मज़म्मत करें और इस हकीकत का दुनिया के सामने इजहार करें कि इसराइल एक ज़ालिम और गासिब ताकत है जिसने फ़लस्तीन पर गासिबाना कब्ज़ा किया है। हम मुसलमानों को ये पैगाम भी देना चाहते हैं कि चूँकि इसराइल का जुल्म बढ़ता जा रहा है, इसलिए मुसलमान न सिर्फ ये कि दुआओं का अहतमाम करें, बल्कि कानूनी दायरे में रहते हुए अपने मुल्क के अरबाब इक़्तिदार को बताएं कि असल हकीकत क्या है। इसी तरह इजहार हमदर्दी के तौर पर वो इसराइली मसनूआत का बाइकाट करें, ताकि हम अपनी नाराज़गी इसराइल के साथ और अपनी हमदर्दी फ़लस्तीनियों के साथ ज़ाहिर कर सकें। इन्हीं पैगामात के साथ आज का ये जलसा हुआ और दुआ की गई। मौलाना, आपने अपनी किताब के दौरान मुस्लिम ममालिक की खामोशी का इजहार किया, क्या कहेंगे इसको? देखिए, मुस्लिम
ملکوں میں ایسا نہیں ہے کہ سب مسلم ملک خاموش ہیں، بہت سے مسلم ملکوں کی طرف سے ریئیکشن بھی آیا ہے اور وہ اس سلسلے میں اسرائیل کی مذمت کر رہے ہیں، لیکن بحیثیت مسلمان ہمارا یہ کہنا ہے کہ ایسے نازک وقت میں مسلم حکمرانوں کو بیان سے آگے بڑھ کر بھی اپنی ذمہ داری نبھانی چاہیے اور ان کو اس مرحلے میں زیادہ غیرت ایمانی کے ساتھ آگے آنا چاہیے۔ ہو گیا، کافی ہے، بہت ارے اچھا آپ ہو گیا۔ آپ کا کہنا بہت ضروری ہے۔ تھوڑا آپ کی آواز ٹائٹ ہاں، آپ کی آواز ماشاءاللہ یہاں سے لے کر جو ہے بغداد تک سنائی دیتی ہے۔ چلے گا بہت سارا۔ تھوڑا پیچھے آ جاؤ، تھوڑا ہلکا ہے وہ۔ حضرت اس جو جنگی پس منظر چل رہا ہے، اسرائیل کا لگاتار ظلم جاری ہے، اور جیسے ابھی عمران صاحب نے بھی کہا کہ مذمت سے آگے بڑھنا چاہیے، لیکن صرف اعلانات ہو رہے ہیں اور باتیں ہو رہی ہیں، اس کو لے کر کیا آپ کہیں گے ان 57 مسلم ممالک کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ حقیقت ہے کہ اگر اب تک مسلمانوں نے صرف باتیں نہ کی ہوتی تو 75 سال کھینچ کر یہاں تک نہ آتے۔ یہ اب تک صرف باتیں کی گئی ہیں، لیکن اب وہ وقت آ گیا ہے کہ جب عملی طور پر قدم اٹھانے کی ضرورت ہے، کیونکہ نہتے مجاہدین نے اپنے کام کر دیے، یہ سوچ کر کیے تھے کہ اب مسلم غیرتیں آگے بڑھ کر کے آئیں گی اور اس وقت قبلہ اول کی بازیابی بھی کرائیں گی اور پوری دنیا میں مظلومیت کا سکہ بھی رائج کرائیں گی۔ ایسے میں عرب ممالک بالخصوص اور مسلم ممالک کے جو رویے ہیں وہ افسوسناک ہیں، اور ان کے یہ رویے اکثر مسلمانوں کے اندر مایوسی بھر دیتے ہیں۔ لیکن وہیں پر جو مظلومیت اہل غزہ کی ہے اور خاص طور پر فلسطین کی ہے، اس نے پوری دنیا کو ہلا کر کے رکھ دیا ہے۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ممالک کہ جو اپنے اسلحوں کے ساتھ اور اپنی افواج کے ساتھ اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، وہاں کی عوام تختہ پلٹنے کے لیے آج امریکہ اور لندن جیسی جو ہے وہ حکومتوں کے لیے کھڑے ہوئے ہیں۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اب ایک عوامی انقلاب اور آئے گا، اور عرب میں بالخصوص آئے گا۔ جس طرح سے تحریر اسکوائر ایک مرتبہ ابھر کر کے سامنے آیا تھا اور عرب کی سرزمین کا تختہ پلٹا تھا، انشاءاللہ فلسطین کے مجاہدوں کا خون رائے گا نہیں جائے گا۔ ایسے تمام خاموش رہنے والے اور کرسیاں بچانے والوں کے خلاف اب عوام جو ہے انشاءاللہ فیصلہ کرے گی۔ جس طریقے سے دیش بھر میں حالات چل رہے ہیں، مسلم کو ہی ٹارگیٹ بنایا جا رہا ہے۔ ابھی جے پور ایکسپریس ہائی وے میں ایک نام پوچھ سے گولی مارا گیا، اس کے بعد اب پڑگا میں پھر ایک حادثہ ہوا، اس کو بھی نام پوچھ کے پولیس والے نے ہی گولی مارا ہے، تو اس کو لے کر آپ کیا کہنا ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ جو فلسطین کو لے کر احتجاج کر رہے ہیں یا ان کے تعلق سے کچھ باتیں بھی کہہ رہے ہیں، تو ان کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو ان سب پر ہمارے خیال میں نے ایک تھیوری دیکھی تھی اور یہاں علماء کرام بھی تشریف فرما ہے، صہیونیت اس کو آپ لوگ پڑھیے، اس کو سرچ کیجئے تو اندازہ ہوگا کہ یہ صہیونیت صرف یہودیوں میں نہیں ہے۔ غیر صہیونی یہودی بالکل اسی طرح ہیں جس طرح ہمارے ملک کے برادران وطن ہندو بھائی ہیں، یعنی ہر ہندو جو ہے وہ ہندوتو کے ایجنڈے پہ قائم نہیں ہے۔ جس طرح مٹھی بھر یہودی جو ہے وہ آج صہیونی بن کر کے سامنے آئے، اسی طرح صہیونیت ہمارے یہاں ہندوازم میں بھی پائی جاتی ہے، مسلمانوں میں بھی پائی جاتی ہے۔ جو مسلم ممالک آج صرف باتیں بٹ رہے ہیں وہ صہیونی مسلمان ہیں، یہ صہیونی ہندو ہیں، وہ صہیونی یہودی ہیں۔ لہٰذا یہ صہیونیت ہے جو پوری دنیا میں پنجہ گاڑ کر کے کہیں نہ کہیں نسل کے نام پر، کہیں مذہب کے نام پر یہ کھیل کھیل رہی ہے۔ اتفاق سے ہم اس ملک میں اقلیت میں ہیں، اس لیے ہر جگہ کی اقلیت کے خون کی ہولیاں کھیلی گئی ہیں، اور بہت سارے ہمارے مسلم نوجوان اکثر یہ کہتے ہیں کہ ہم اتحاد کے نعرے خود کیوں بلند کرتے ہیں۔ تو یہ اقلیتوں کا، جہاں بھی اقلیت ہے ان کا یہ مقدر ہے کہ انہی کو اتحاد کا پرچم بلند کرنا پڑے گا، اور مسلمانوں کے اتحاد کے پرچم کے لیے آیت اللہ خمینی نے جو نعرہ دیا ہے اسی کو لے کر کے آیت اللہ خامنائی بھی آگے بڑھے ہیں جو آج سپریم پاور ایران کے ہیں۔ ان کا بیان بھی یہی ہے کہ آج اگر اسرائیل کو حوصلہ ملا ہے تو وہ صرف اور صرف ہماری نا اتفاقیوں کے نتیجے میں ملا۔ حضرت ایک اعلان ہوا ہے کہ اسرائیلی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کیا جائے، لیکن کچھ لوگوں کی ایسی دھارنا، ایسی سوچ ہے کہ بھائی ہمارے اس کو بائیکاٹ کرنے سے کیا ہوگا؟
जबकि इसकी हकीकत कुछ और है, काफी नुकसान हो रहा है। उस ताल्लुक से आप बिल्कुल हकीकत है, और ये जो हमारे माशियात के माहिरीन हैं ये हमसे बेहतर बताएंगे, क्योंकि हमारे उलमाए कराम का काम है कि वो मिल्लत की दीनी रहनुमाई के लिए आगे आकर के इसका ऐलान करें, और उसके बाद अब इसमें आप मीडिया का भी किरदार और दूसरे लोगों का किरदार है कि उसका इम्प्लीमेंटेशन करवाएं। उलमाए कराम का काम उसका ऐलान सवाल करवाएं। आपसे है, मुमरा में कुछ दिन पहले फिलिस्तीन के समर्थन में एक पार्टी की तरफ से प्रोटेस्ट किया गया, करीब 60 से 50 महिलाओं और करीब 200 जेंट्स पर एफआईआर दर्ज की गई है, उसके बारे में आप क्या बताएंगे? एफआईआर हमेशा जुर्म पे दर्ज की जाती है, अगर पुलिस के नजदीक ये भी जुर्म है तो वो एफआईआर दर्ज की गई है, वरना केस किया गया था, एफआईआर जो है बेशक वहाँ भी दुआएं की गई, सब कुछ किया गया। इसमें हमारे मुल्क की इंतजामिया और पुलिस इंतजामिया को खुसूसी तौर पर हक के साथ खड़े रहना हाँ के हक के साथ खड़े रहें, क्योंकि ये तो पढ़े लिखे लोग होते हैं। हमारा पुलिस डिपार्टमेंट आईपीएस और ये कंपटीशन से आते हैं, ये वोटों की ताकत से नहीं आए हैं। इसलिए इन्हें चाहिए कि जब हमारे मुल्क की सियासी क़यादतें जो है वो फिरका परस्ती का शिकार होने लगे तो पढ़े लिखे तबके को आगे आना चाहिए। मैं समझता हूँ पुलिस महकमा इसमें इंसाफ से काम लेगा। किसका है? अपना मेरा दो है, ये किसका है?